नवाज अवान साहब के एक ऐसा कानून ज़ाहिर है कि पाकिस्तान वाहिद सिग्नेटरी नहीं है, बरतानिया भी सिग्नेटरी है, हिंदुस्तान भी सिग्नेटरी है और भी बहुत से ममालिक सिग्नेटरी हैं। मैं हैरान हूँ कि सऊदी अरेबिया में किस किस्म के कानून होंगे वैसे, क्योंकि सिग्नेटरी वो भी हैं तो लेकिन और सिग्नेटरी शायद चीन भी है, सिग्नेटरी चीन भी है, ज़ाहिर है वो भी FATF का मेंबर है। तो ये लेकिन ज़ुबैर साहब ने सवाल एक इंटरेस्टिंग उठा दिया कि पाकिस्तान में इस किस्म का कानून बन रहा है कि भी किसी को उठा लो और वारंट भी ना और उसको उठा लो और उसको पालबंद 90 दिन के लिए 180 दिन 180 दिन। And are we interpreting it correctly also कि ये better this is what they want? अच्छा देखिए आप दो चीजें, ये बात है। दूसरी जो चीज़ मुझे सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगी है गवर्नर साहब की, ज़ुबैर साहब की, वो ये मुझे नहीं लगी कि हमने नेशनल असेंबली में तो इसको कर दिया था सपोर्ट, लेकिन यहाँ जाते जाते हमारा दरमियान में ईमान खराब हो गया। नहीं मैंने ये कहा कि आई डिड नॉट फॉलो, तो मुझे एग्जैक्ट उन्होंने कहा हो सकता है कोई एग्जैक्ट रीजन नहीं, मतलब मैं उसको इंटरप्रेट कर रहा हूँ कि आई एम वन ऑफ दोज़ हु कीप abreast of things। नहीं मुझे शक ये है कि मुझे शक ये कि मेट्रो, मुझे शक ये लग रहा है मैं ऐसे नहीं कहूंगा कि वसीम अख्तर का उस एमक्यूएम से ताल्लुक मुझे शक ये है, मैं इंटरप्रेट कर रहा हूं कि सईद साहब और आप जो कह रहे हैं उसमें मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा आपकी पॉलिटिकल कन्विक्शन, मैं तो आने वाला था उस पर, आपने कहा ये हम बात नहीं, आपको शक पॉलिटिकल कन्विक्शन नहीं है, आने वाला था लेकिन आपने पॉलिटिकल कन्विक्शन नहीं है, लेकिन आप लोगों के चूंकि ताल्लुकात थोड़े से खराब हो गए इसी टाइम पे, मजीद ताल्लुकात तो कभी अच्छे नहीं, कभी भी अच्छे नहीं थे और खराब हो गए। उस वक्त मुनाफे इस्लाह के किसी ने मंजूरी दे दी थी, अब ताल्लुकात खराब हो गए हैं। कल काबीना ने कह दिया कि नवाज शरीफ साहब को लाने के लिए बाकायदा कोशिशें की जाएं, ठीक है, वो चीज़ हो गई है, ठीक है, तो वो ताल्लुकात की वजह से हो गया, लेकिन बहरहाल कानून भी बड़ा अजीब हो गई। शक आपको इसलिए है कि आर्मी चीफ के टेन्योर की जब बारी आ रही थी उससे पहले भी कहा जा रहा था हम नहीं इसे एक्सेप्ट करेंगे, नॉन डेमोक्रेटिक है ये, बाद में पता नहीं क्या, आई डोंट नो, तो आपको शायद इसलिए वो शक पड़ा, इसलिए मेरा ख्याल। पर दूसरी जो चीज़ अभी बात की थी है क्या, FATF में सिग्नेटरीज तो बहुत हैं, 79 कंट्रीज हैं, शायद से भी ज़्यादा, बट हम इस वक्त किस चीज़ में, हम ग्रे लिस्ट में, और ग्रे लिस्ट में काफ़ी अरसे से चलते आ रहे हैं और अब टाइम आ गया है कि हमने ग्रे लिस्ट से निकलना। इसके ऊपर ये सिर्फ ये तरमीम नहीं थी, इससे अलावा भी अपोजिशन ने बहुत सारी तरमीम दी थी जिसमें नेशनल असेंबली ने मतलब दोनों सब पार्टीज ने बैठ के उस पर एग्री किया था और वो पास हो गई। उसमें खाकान अब्बासी ने आखिर में एक और दी थी और वो ये दी थी कि एक नैब प्रीव्यू है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, उसको निकाल दिया जाए नैब के प्रीव्यू को, वो कह दिया, खाकान अब्बासी ने खड़े होकर तरमीम पेश भी की थी। पर उसका शहजाद अकबर साहब ने ये बताया था उस वक्त भी और हमारे फरूक नसीम साहब ने भी कि ये हमने नहीं डलवाया, ये जब से कानून बना हुआ है उस वक्त से उसके अंदर है। अच्छा, ये जो ड्राफ्ट आया है जो आप कानून जिसको पे एतराज़ है PPP ML अब हो गया, चले अभी हो गया, पहले नहीं था ठीक तरह से, ये कानून का ड्राफ्ट बाहर से आया है। अब देखें एक एक चीज देखिए FATF की बहुत सारी चीजों की रिक्वायरमेंट है जिसकी वजह से ये लेजिस्लेशन हो रही है ना, आपने 15 सितंबर से पहले ये लेजिस्लेशन करनी है और इसकी ऊपर प्रॉपर नेगोशिएशंस हुई हैं ऑपोजिशन से। क्या ममालिक के डिस्क्रिमिनेटरी लेजिस्लेशन ये डिस्क्रिमिनेशन ये कह रहे हैं ना, अब देखिए बहुत सारे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान करे, देखिए ये तो इससे ज्यादा तो मुजर्रा चीज नहीं हो सकती, सारे लोग कहें कि नए भी करे एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, करे नहीं है ये है, मैं सिर्फ बात कर रहा हूं। देखें ये जब आपकी 5 साल की हुकूमत थी ये था, जब पीपल्स पार्टी की 5 साल की हुकूमत थी ये था, अब मसला क्या, देखें ये नहीं, मैं तो सिर्फ ये पूछ रहा हूं FATF को फिर बीच में ना लाए ना, नहीं मैं एक तरमीम की बात कर रहा हूं जो खाकान अब्बासी ने पेश की और उसके अलावा आपकी पार्टी ने बाकी सारे बिल को पास किया नेशनल असेंबली से, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग टू नहीं आगे चलते हैं जुबैर भाई, आगे चलते हैं। उसके बाद ये सेनेट में गया और सेनेट में भी एज सच कोई मसला नहीं था, उसमें जो डिबेट हुई आगे उसमें पर्सनल डिबेट्स भी हुई और उसके बाद इस पॉइंट को लेके उन्होंने, देखिए अभी सईद गनी साहब ने बात बिल्कुल ठीक की, जो हमारा अपर हाउस है उसके पास ये राइट है आइन के तहत कि वो इसके अंदर अपनी चेंजेस रिकमेंड करके इसको पास करके दोबारा नेशनल असेंबली को भेज सकता है। अगर आप उसे ऑल टुगेदर रद्द कर रहे हैं तो ये आप क्या कर रहे हैं, अब मुल्की इस्लामियत के आप समझते हैं ये गलत चीज है, बाकी सारी चीज पे हम एग्री कर चुके हुए हैं, हमारे पास अगर हम समझते से नहीं होना चाहिए हम इस पे ये रिकमेंडेशन देते हैं और दोबारा नेशनल असेंबली को भेज देते हैं और एक दफा फिर अपने ही लोग जो आपके नेशनल असेंबली में भी बैठे हैं उनको एक मौका और देते हैं, क्योंकि उनको शायद पहली दफा ये समझ नहीं है। अच्छा। नहीं, अब इसका तरीकाकार ये है, अब इसका तरीकाकार जो हुकूमत कर सकती है एक जॉइंट सेशन बुला के इसको दोबारा जॉइंट सेशन के सामने रखा जा सकता है और उसके बाद उसके जो रिजल्ट आएंगे। अच्छा, सेनेटर शहरी रहमान साहबा की जो ट्वीट से मुझे ऐसा लगता है कि वो ये कह रही हैं कि FATF के अंदर इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है,
they are against Article 10 of the Constitution. FATF only requires documentation, not draconization. How can FATF? یہ بھی ایک ایشو ہے. How can FATF force you? بالکل ہو سکتا ہے محیط بھائی, ہو سکتا ہے. مجھے ایک صرف یہ چیز بتائیں, اپوزیشن سے تو یہ شک لگ رہا ہے باتوں سے کہ آپ لوگ چاہ رہے ہیں کہ ایک ایسا قانون بنا لیا جائے کہ جس کو دھرنا ہے اس کو دھر دیں. ایک بات مجھے بات بتائیں, وہ تو صرف اینٹی منی لانڈرنگ کے تحت ہے نا. جو نیب کے لاز ہیں اس میں کون سا وارنٹ ہوتا ہے؟ نہیں ایک مجھے بتائیں, کون سے وارنٹ کے تحت گرفتاریاں ہوتی ہیں نیب لاز کے اندر؟ نیب میں وارنٹ ہی نہیں, وہ وارنٹ ہی نہیں ہوتا. ابھی ان کے چیف نے اس کی ریکمنڈیشن دینی ہے, اس کو آپ پکڑ سکتے ہیں. نہیں, یو آر رائٹ, ٹھیک بات نہیں ہے زبیر بھائی, میں یہ نہیں کہہ رہا. بات کرنے کا میرا مقصد ہے کہ آپ نے دیکھیں مسئلہ کیا ہے, ملکی اسلامیت. آپ نے 15 ستمبر سے پہلے لیٹس کیپ اٹ ٹو FATF بیکاز دا ڈیبیٹ از کہ کیا اپوزیشن پارٹیز ایسا کوئی چیز کرنے جا رہی ہے جس سے ہمیں گرے لسٹ سے بلیک لسٹ میں جانے کا واپس کوئی ایسی سچویشن تو نہ ہو جائے. میری یہ کویسچن یہ ہے, اور میں کنونسڈ ہوں اس بات سے کہ FATF کی یا تو ہم انٹرپریٹیشن بہت ہی معصومیت سے کر رہے ہیں. FATF has nothing to do with کون سا ادارہ اینٹی منی لانڈرنگ کے لیے رسپانسبل ہوگا, چاہے آپ کو آج چینج بھی کرنا. دوسرا یہ ہے کہ FATF یہ کبھی نہیں کہہ سکتا کہ کانسٹیٹیوشنل رائٹس جو ہیں جو ہر کنٹری انجوائے کرتی ہے اس میں پاکستان جو ہے وہ اس کو واپس دھکیل دیا جائے ایک ایسے انکانسٹیٹیوشنل 2014 میں ہم ویسٹ منسٹر سسٹم کے فالو کرتے ہیں. جی کرتے ہیں. انکلیمڈ ویلتھ کا لا ہے ادھر. آپ کو پتا ہے انکلیمڈ ویلتھ کا لا ہے کیا؟ کہ آپ نے برڈن آف پروف زبیر بھائی پہ ہے یار, کہ آپ نے اس کی بات کر رہا ہوں, دیکھیں ملک کی بات کر رہا ہوں جہاں یہ بات سمجھی. یہ تو ہم ڈسکس نہیں کر رہے, ہم تو کہہ رہے ہیں بندوں کو اٹھانے کی. ایک سیکنڈ, واٹ از دا ڈفرنس دین بٹوین فارمر سوویت یونین انڈر KGB اور نازی جرمنی, جہاں آپ بندے کو اٹھا کے لے جائیں اور آپ یہ کہیں کہ ہم کوئی وارنٹ بھی نہیں دیں گے. لیکن دنیا میں حالات دیکھیں, ایمان علی کا کیس ہے, ایمان علی کا کیس ہے, سوری ایمان علی کیس ہے, وہ پیسے ڈالر اس کے پاس تھے اور وہ پکڑی گئی, اس کی ضمانت ہو گئی. اس کے بعد دوسرے ایک اور صاحب کا کیس آیا, وہ کہتے ہیں اس کے بعد پیسے نہیں تھے, اس کی بھی ضمانت ہو گئی. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو لیٹس بول, اگر یہ غلط ہے, لیٹس بول یہ غلط ہے, آپ سمجھتے ہیں یہ غلط ہے, تو دوبارہ کہیں قومی اسمبلی کہیں جا تو نہیں رہی ہے, ڈیبیٹ دوبارہ بھی ہو سکتی ہے, دوبارہ بھی بیٹھا جا سکتا ہے, پر ڈیٹ از 15 سپٹمبر سے پہلے ہم نے نکلنا ہے. سعید غنی صاحب, آپ کا سلوشن کیا ہے؟ اس کو واپس نیشنل اسمبلی میں لے کے جائیں, جوائنٹ سیشن میں لے کے جائیں, باہر پھینک دیں کاغذ کو, کیا کریں؟ دیکھیں, ایک تو جو بنیادی چیز ہے کہ کوئی بھی لیجسلیشن ہو, اگر گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ملک کے لیے, ہمارے نظام کے لیے بہتر ہے, تو یہ رسپانسبلٹی, فنڈامنٹل رسپانسبلٹی گورنمنٹ کی بنتی ہے کہ وہ اس پہ کنسنسس ڈیولپ کرے اور تمام پارٹیز کو بٹھائے. اور ہمیشہ وہ لیجسلیشن زیادہ بہتر ہوتی ہے جو بائی میجورٹی نہیں بلکہ بائی کنسنسس ہو, وہ اچھی ہوتی ہے, تمام آن بورڈ ہوتے ہیں, اس پہ کبھی کنٹروورسیز نہیں کھڑی ہوتی, تو وہ کریں. لیکن بدقسمتی سے اس حکومت کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ کبھی بھی ایسا نہیں رہا کہ وہ تمام جماعتوں کو ساتھ بٹھا کے ان کو کنونس کرے کہ یہ چیز اگر ہم لے کر آئیں, اس کو قانون کے طور پہ لانا چاہتے ہیں تو اس کی ضرورت کیا ہے. آپ قانون لے کر بھی آتے ہیں اور تاثر یہ دیتے ہیں کہ نہیں بھائی تم کرو نہ کرو, تمہارے ساتھ تم نے یہ کرنا ہے, تو الزام بھی لگائیں گے, میں الفاظ بھی استعمال نہیں کرنا چاہتا ہوں, ساری چیزیں کہیں گے, لیکن پھر یہ کہیں گے نہیں اپوزیشن, گورنمنٹ اپوزیشن جو ہے وہ آئے گی اور منت ترلے کر کے ہماری مدد بھی کرے گی. یہ اپروچ بیسیکلی بڑی غلط ہے, اور آپ کو کوئی نہیں روکتا, دنیا بھر میں ہوتا ہے, اپوزیشن کے ساتھ ڈفرینٹلی ہینڈل کیا جاتا ہے, آپ کا جو ٹارگیٹ ہے کرتے رہیں, لیکن اگر آپ اس کو وکٹمائز کریں گے, اس کی تذلیل کریں گے, اس کو اہمیت نہیں دیں گے, اور پھر توقع یہ کریں گے کہ اپوزیشن آپ کے پاس آئے گی اور خود ہی آپ سے کرے گی کہ ہاں بتائیے میں ووٹ کا کروں, تو ہوتا نہیں ہے. اور یہاں تو بہت ساری چیزیں ہم نے اس لیے کر لی, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کے حق میں ہے, ہم نے کر دی, ورنہ جو ان کا ایٹیٹیوڈ ہے تو شاید ہمیں کرنی بھی نہیں چاہیے, رسپانسبلٹی نہیں, ٹھیک کریں, بیٹھ کے بات کریں اور چیزوں کو چلائیں. لیکن بنیادی طور پر آپ کہتے ہیں کہ مظاہرہ کیا, آپ پھر اس اخباری رپورٹس کو صحیح, آپ ان اخباری رپورٹس کو, اس پہ مزید بھی بات کریں گے بریک کے بعد, لیکن مجھے آپ کی بات سن کے یہ لگ رہا ہے کہ وہ جو اخباری رپورٹس ہیں, جیسے ڈان اخبار میں جو چھپا ہے کہ جو تو میں ہوئی ہے سینٹ کے اندر ڈاکٹر شہزاد وسیم کی, جہاں اپوزیشن نے یہ ڈیمانڈ کی کہ ان کے پہلے کے جو کامنٹس تھے جہاں انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کے لیڈر جو ہیں منی لانڈرنگ کرتے رہے ہیں, پیسہ باہر لے جاتے رہے, وہ ایک چیز ہے جو بدمزگی ہوئی ہے وہاں پہ, جہاں اپوزیشن کہتی ہے کہ وہ معافی مانگیں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں میں معافی نہیں مانگوں گا, وہاں سے یہ معاملہ جو ہے وہ خراب ہوا ہے. تو یہ بھی تھوڑا سا پھر ہمیں ڈیبیٹ کرنا پڑے گا کہ کیا مسئلہ FATF ریلیٹڈ لیجسلیشن کا ہے یا بد اعتمادی کا ہے, برے تعلقات کا ہے, جو ٹینشن ہے پارٹیز کے درمیان اس پہ ہے, اور جو اس وقت سیاست میں ہو رہا ہے مولانا فضل الرحمان نواز شریف صاحب کے حوالے سے,